अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अब देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन और मैं हूं सुहेल इकबाल भट्टी। नाज़रीन, बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी, बिलावल भुट्टो और उसके साथ अहम शख्सियात की मुलाकातों का सिलसिला जारी है, जिसमें वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी हमें पेश दिखाई दिए। कहा यह जा रहा है कि कश्मीर के मामले के ऊपर डिस्कशन हो रही है। ये वाकई कश्मीर के मामले के ऊपर जो बिलखसूस कश्मीर में तहरीक अदम-ए-एतमाद लाने की बात की जा रही है, उससे मुतल्लिक ये मामला है या पाकिस्तान के अंदर कुछ दीगर बड़ी अहम सियासी मामलात बिलखसूस कुछ 27वीं यानी तरमीम और उसके साथ खित्ते की जो सूरत हाल है, क्या वो मामलात भी ज़ेरे गौर आ रहे हैं नशिस्तों में? इस पर आज के शो में बात करेंगे और इसके साथ आपको बताएंगे कि महकमा दाखिला पंजाब ने बानी PTI के खिलाफ 9 मई के केसेस का ट्रायल शुरू करने के लिए वीडियो लिंक के जरिए से उनकी अडाला जेल से ही उनकी अपीयरेंस की इजाज़त दे दी है। अचानक ये इजाज़त मिलना और 9 मई के केसेस का बाज़ाब्ता तौर के ऊपर ट्रायल का आगाज़ हो जाना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए क्या एक नए खतरे की घंटी है, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कॉन्फिडेंट है कि सुहेल अफरीदी, जुनेद अकबर समेत दीगर शख्सियात जो कोशिशें कर रहे हैं वो इन मामलात को सेटल करने में कामयाब हो पाएंगे या नहीं? इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ आपको बताएंगे कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी ने बिलाखिर अपनी कबीना तश्कील दे दी है। उनकी कबीना तश्कील दिए जाने के बाद खैबर पख्तूनख्वा में जो गवर्नेंस के मसाइल हैं, जो अमन अमान और सिक्योरिटी की सूरत हाल है, वो किस हद तक दुरुस्त हो पाएगी, और जो कौमी पॉलिसी इस हवाले से चाहते हैं कि बने और उसके ऊपर उनकी आरा भी शामिल हो, तो क्या आने वाले दिनों में वफाकी हुकूमत की शाना बशाना सुहेल अफरीदी हमें दिखाई देंगे या नहीं? इसके साथ बात करेंगे नाज़रीन के खैबर पख्तूनख्वा में कोहिस्तान स्कैंडल सामने आया। 40 अरब रुपए का सरकारी फंड्स के अंदर बेज़ाब्तियों का, करप्शन का स्कैंडल था, जिसके नतीजे में एक हालिया जो एक नैब की टीम ने रेड किया, जिसके नतीजे में जो इस केस की मुलजमा है उनके घर से पेंट के डब्बों में से 20 करोड़ रुपए बरामद हुए। अब तक अरबों रुपए की रकम बरामद हो चुकी है और बड़ी बड़ी शख्सियात के साथ उनके कनेक्शन होने की बातचीत हो रही है। क्या वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत और उनकी जमात खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इतने बड़े पैमाने के ऊपर करप्शन हुई, और वो उनका सबसे बड़ा जो मंशूर है वो करप्शन के खिलाफ जीरो टॉलरेंस है, अपने सूबे के अंदर वो करप्शन को रोकने में कामयाब ताहाल क्यों नहीं हो पाए? इस पर भी बात करेंगे। और इसके साथ पाकिस्तान में करप्शन के खिलाफ कार्रवाई करने वाली एक बड़ी एजेंसी FIA, उसके अफसरान भी फ्रॉड और करप्शन में मुलविस निकले हैं, गिरफ्तारियां हुई हैं। तो ये मामला कहां जाकर थमेगा? क्या इदारों के अंदर बड़े पैमाने के ऊपर इस्लाहात की जरूरत है? इस पर भी आज के शो में बात करेंगे। और इसके साथ आपको बताएंगे कि इस्तांबुल मुज़ाकरात के जरिए से अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मबैन जंग बंदी में मजीद तोसी हो गई है। क्या इस बात को तय कर लेना चाहिए अब कि अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत और अफगान तालिबान जिस तरह की कमिटमेंट कर रहे हैं वर्बली, क्या वो रिटर्न कमिटमेंट भी करेंगे कि TTP को सपोर्ट नहीं करेंगे, और TTP जिसको अपना मेहमान के तौर के ऊपर वहाँ पर तस्वुर करते हैं, वह अफगानिस्तान से बेदखल करने और उनको गैर मुसल्लह करने के अंदर पाकिस्तान के मुतालबात की रोशनी में कोई कार्रवाई करते हुए दिखाई देगी अफगान अबूरी हुकूमत या नहीं? नाज़रीन, टॉपिक से बात करने के लिए स्टूडियो में मेरे साथ होंगे सीनियर तज्ज़ियेकार रऊफ कुरासा साहब, जबकि जूम लिंक पर हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फिरदौस शमीम नकवी साहब। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। कुरासा साहब, पिछले कुछ दिनों में कुछ बड़ों की अहम मुलाकातें रही हैं। सदर मुमलिकत आसिफ ज़रदारी, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब, बिलावल भुट्टो, मोहसिन नकवी साहब, और इन मुलाकातों में कुछ और अहम शख्सियात भी शामिल थीं। सामने यही बात हो रही थी कि कश्मीर के मामलात के ऊपर वहाँ पर तहरीक अदम-ए-एतमाद आनी है, हुकूमत बनी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तहिया कर ली कि वहाँ पर हुकूमत बनानी है। उनकी माजी के कुछ गिले शिकवे हैं वो भी हुए, लेकिन ज़राई ये कहते हैं कि वहाँ पर कुछ और अमूर भी ज़ेर बहस हैं। और आज हमने देखा कि स्पीकर पंजाब असम्बली ने भी इस मामले को टेकअप किया कि फौरी तौर के ऊपर 27वीं तरमीम होनी चाहिए, अगरचे कि वो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस की हद तक बात कर रहे हैं, लेकिन 27वीं तरमीम की गूंज पहले भी मौजूद थी और कुछ खित्ते की जो सूरत हाल है वो भी हमारे सामने है। तो ये जो बड़ों की मुलाकातें चल रही हैं, ये सिर्फ कश्मीर की हुकूमत की तब्दीली से मुतल्लिक ही महदूद हैं, या आपके इतलात के मुताबिक, आपके तज्ज़िये के मुताबिक कुछ और भी आने वाले दिनों में कोई बड़ी डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं सियासी मामलात के हवाले से, जिसके ऊपर बाहमी तौर के ऊपर ये गुफ्त शनीद और मुशावरत का अमल जारी है? ये बड़ा अहम सवाल है आपका, लेकिन मुझे नहीं लगता कोई बहुत ज़्यादा कोई पॉलिटिकल चेंजेस कोई आएंगे जो मौजूदा सेटअप है कोई, क्योंकि बाज़ दफ़ा लोग ये भी कह रहे थे कि शायद मतलब यहाँ पे बज़ वर्ड होता है, पता है इस तरह की बातें चलती रहती हैं कि शायद कोई मुआहदा जो पावर शेयरिंग हुई थी तो
उसमें यह था कि 2.5 साल शहबाज शरीफ साहब रहेंगे तो 2.5 साल पीपल्स पार्टी का कोई वजीर आज़म मोस्ट प्रॉब्ली वो कहते थे भाई ये बिलावल साहब आएंगे, विच आई बलूचिस्तान की गवर्नमेंट के हवाले से भी ऐसी बातें हैं। तो ऐसे बलूचिस्तान में तो पहले भी तजर्बा किया था 2000 आपको याद होगा 13 से लेकर 18 तक 2.5 साल उन्होंने अब्दुल मालिक बलोच साहब ने 2.5 साल जहरी साहब को मिले थे। तो इस तरह के अरेंजमेंट्स क्योंकि जरदारी साहब इस तरह की लेन देन कर लेते हैं 50-50 पे आ जाते होते हैं, तो उन्होंने शायद 50-50 यहाँ भी किया होगा। लेकिन ये इस वक्त जो सिचुएशन है जो आपने बात की रीजनल है इंटरनेशनल है और जिस तरीके की पॉलिटिकल एक अलाइनमेंट हुई है इसकी GHQ की और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की, तो मुझे नहीं समझता कि मुझे नहीं लगता कोई इस तरह की कोई स्पेस को निकलेगी। अगर इनका मुआहदा हो भी सही तो एस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहेगी कि ये आप इस वक्त शहबाज शरीफ साहब को हटाएं और पीपल्स पार्टी को लेकर आएँ, और चाइना भी नहीं चाहेगा, अमेरिकन के साथ आपको पता है वो भी नहीं चाहेंगे, सऊदीज नहीं चाहेंगे जो मेन पावर प्लेयर्स हैं पाकिस्तानी पॉलिटिक्स को इम्पैक्ट करें। सो ये इस तरह की चेंजेस तो मुझे होती नहीं लग रही। इसलिए आपने देखा होगा कि उनके खवातीन की सीटें मिला के उनको कंफर्टेबली सिंपल मेजॉरिटी वगैरह जो भी थी उनकी तय करा दी गई ताकि कल को पीपल्स पार्टी वगैरह की बहुत ज़्यादा भी ब्लैक मेलेंगी, तो मैं नहीं कहूँगा सख्त लफ्ज़ हो जाएगा, अपनी बारगेनिंग के तौर पर कोई इनके लिए खतरे का निशान ना बन जाए। एक और भी मुझे लगती है पॉसिबिलिटी कि अच्छा पॉलिटिक्स में आपको पता है पॉसिबिलिटीज़ होती हैं, तजिए होते हैं, बाज़ खबरें होती हैं, खबरों की बुनियादों पर आप एनालिसिस करते हैं। मुझे लगता है कि जब इन्होंने रोला डाला यहाँ पे कि हमें पंजाब में पावर शेयरिंग दीजिए और मरियम नवाज साहबा ने पिछले 1.5-2 सालों में रजिस्ट किया है कि हम नहीं देंगे, मेन चीज़ें यही थी कि हमारे डिप्टी कमिश्नर, हमारे DCOs, DPOs और थाना कचहरी पटवारी एंड कंपनी ट्रांसफ़र पोस्टिंग, तो मरियम साहबा वो नहीं मानी पिछले 1.5-2 साल से हम देख रहे हैं। तो और उसके बाद यहाँ पे प्रेशर बढ़ा, आपके सेंटर में भी बढ़ा कि आपकी हुकूमत को उन्होंने ताने देने शुरू किए। हमारे दोस्त नदीम अफजल चंद साहब सख्त बोले, पलोशा बहराम साहबा बोली और बहुत सारे लोग, जिसे अंदाज़ा हुआ कि पीपल्स पार्टी की टॉप की लीडरशिप जो है वो इनको कह रही है कि आप ज़रा इनको हीट दें, ज़रा थोड़ा सा माहौल गर्म करें ताकि जब तो हमारे पास आएंगे तो फिर हम चुप करो। और वही कुछ हुआ, जब बाद में 2-4 लोगों से बात हुई, हम TV शो में लेना चाह रहे थे, उन्होंने कहा यार अभी हमें पार्टी भी खामोश है कुछ दिनों से, इसीलिए खामोश है, दोस्त हमारे भाई हैं, तो वो भी इसलिए खामोश है कि उनको भी ऊपर से कह दिया गया कि बस आपसे हमने जितना 2-4 हमने बाउंसर मरवाने थे, फायर वर्क करवाना था, पटाखे शटाखे छुट गए, बस वो जितना हमारा काम था बस इतना ही करना, अब हम संभाल लेंगे। सो पहले होम ग्राउंड पे एक उन्होंने अपने खिलाड़ियों को, वो नहीं होता उस शिकार के लिए जब जाते हैं ना लोग, तो बाकी जो हांके होते हैं वो शिकार को हाँक हूँक के कर करा के सामने ले आते हैं और वो जो वो निशानेबाज बैठा होता है मचान पे वो गोली मारता है। तो आप पहले शिकार को तैयार करके हाँक हूँक के ले आते हैं। सो ये जो इस तरह के पॉलिटिकल वर्कर होते हैं उनका काम ये होता है कि आपने बयानात देने, सख्त बात कर, कैरा साहब ने भी बात की। अब ये मीटिंग्स होंगी, इन जरदारी साहब, बिलावल साहब, शहबाज शरीफ साहब, बाकी वही कुछ हुआ, मीटिंग शुरू हो गई। इन मीटिंग में मुझे लगता है एक पॉसिबिलिटी है, जस्ट एनालिसिस है, मैं कोई उसको नहीं कह रहा। फिर उनको फैसला किया गया कि आपको कंपनसेट हम वहाँ पे कर देते हैं, आज़ाद कश्मीर में कर देते हैं, कि वहाँ पे नवाज लीग के इतने बड़े स्टेक्स नहीं है कि उससे क्या फ़र्क पड़ता है, चले उनकी हुकूमत आ जाए। वैसे तो एस्टेब्लिशमेंट ही देख रही होती है, वो तो ये मशहूर है कश्मीर में भी, यहाँ पे एक सेक्शन ऑफिसर जो है वो बैठ के पूरा कश्मीर चलाता है, या बाकी पॉलिसीज हमारी एस्टेब्लिशमेंट देखते हैं। सो किसी तरीके से मुझे इसलिए ये थोड़ा सा मैं एनालिसिस करने पे मजबूर हूँ कि जब ये कह रहे हैं, PML नवाज कह रहे हैं कि हम भी इसमें सपोर्ट करेंगे उसको डिसलॉज करने में, अनवार उल हक साहब की मौजूदा वो हैं, इट मीन्स कि हम पीपल्स पार्टी को उम्मीदवार को भी सपोर्ट कर रहे हैं। साथ कहते हैं हुकूमत का हिस्सा भी नहीं बनेंगे, जैसे पीपल्स पार्टी ने यहाँ पे किया हुआ है ना, ये मतलब वही काम हो रहा है जो पीपल्स पार्टी ने इस्लामाबाद में किया हुआ है कि यहाँ से उन्होंने वो कर दिया है कि जनाब हम हिस्सा नहीं बनेंगे, सपोर्ट देंगे। सो वो उनको, मेरा ख्याल है PML नवाज की बाकायदा कंसेंसस के साथ, उनके अप्रूवल के साथ उन्होंने कहा जी चलें आपके हालात भूखे हैं, आजकल लगता है कि आपको घर से खाना पीना पड़ रहा है, कोई ज़रा खर्चे मर्चे घट हो गए, तो चलें जी कश्मीर है, जाएं वहाँ पे, आपको दे देते हैं, अपना वज़ीर बना लें, अपने खर्चे मर्चे जो भी हैं। अब फरियाल तालपुर साहबा एक्टिव हुए, पहले भी वही थी एक्टिव थे साहब। ये बिल्कुल आप जिस कॉन्टेक्स्ट में आपने बात की, बिलावल भुट्टो ने आज मीडिया टॉक की, कुछ उन्होंने भी इसी तरह की इज़हार ख्याल किया और बहुत ज़्यादा उन्होंने अपना जोश व जज्बे का मुजाहरा किया। उन्होंने कहा जी कि मेरा आपसे कमिटमेंट है, मैं अब कश्मीर के मामला खुद देखूंगा, मैं फुल तवानाई के साथ, पूरी तवज्जो के साथ इन मामलात में इन्वॉल्व रहूंगा, तो आपका गिला शिकवा नहीं रहेगा। बिलावल भुट्टो भी बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कश्मीर के ऊपर, तो फिर यही वजह हो सकती है कि उन्होंने कहा कि ठीक है चलें फिर हम जरा यहाँ पे कुछ करने की कोशिश करते हैं। मुझे लग रहा है कि इसी तरह के, क्योंकि आप देख रहे हैं फायर वर्क पे रुक गया है, तोपें भी थोड़ी सी ठंडी पड़ गई हैं, एक दूसरे पे हमले भी वो नहीं हो रहे, बड़ों की बैठक भी होगी, मीटिंग्स भी हो रहे हैं, बिलावल साहब भी मैदान में आ गए हैं और उन्होंने अपने आप को फ्रंट पर लेकर, और एक बड़ी पॉलिटिकल एक्टिविटी भी उनको मिल गई। और बिलावल मेरा ख्याल इस वजह से भी है कि पहले फरियाल तालपुर साहब जब आई है ना, वो 5-6 मेंबरान PTA के शामिल करवा रही थी, तो वो कोई इतना अच्छे इमेजेस नहीं थे। फरियाल तालपुर साहबा पे माजी में बहुत सारे मतलब ये क्वेश्चंस भी उठते रहे कश्मीर को लेकर, उनके कुछ आगे से कोई फ्रंटमैन वगैरह लोग थे जिनके बारे में बड़ी बातें होती थी।
तो इसलिए मेरा ख्याल बिलावल ने खुद भी एंट्री डाली है कि मैं जरा खुद जाके बात, इससे ये भी साबित होता है जो बात मैं कह रहा हूँ, इफ बिलावल इज एंटरिंग इनटू द पार्टी, तो ये ऊपर से ही उनको कहा कि हम क्या कहें, ऐसा इकबाल साहब ने मेरा ख्याल कहा जी हम इनको सपोर्ट करेंगे तरीके में एतमाद में जो उनके खिलाफ लाई जा रहे. सो इट्स ए ग्रेटर अंडरस्टैंडिंग बिटवीन थ्री प्लेयर्स, एस्टेब्लिशमेंट ना वन, शहबाज शरीफ साहब सेकंड एंड पीपल्स पार्टी थर्ड, कि भाई साहब आपको हम अलहदा दे देते हैं, जाए जो अन्नी मचानी है, जो कुछ आपने खाना पीना है सिंध में कि अभी आपको कोई वो नहीं हो सका, वो चूंच पूरी गीली नहीं है, तो यहाँ पे कर लें. आपको पता है पावर तो इसलिए ली जाती है कौन सा, कोई अवामी काम करने के लिए, अवाम को मुतमिन करने के लिए, और अवाम मुतमिन होती भी नहीं है. वैसे ये भी बता दूं, काम कर भी ले ना, अवाम नाराज हो जाएगी, अवाम उस पर ही मुतमिन नहीं होती, काम करने वालों को वोट नहीं मिलते, बस टिक टाक. और फिर सर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को काफ़ी मुश्किलात का सामना है, अगरचे के केपी के अंदर अल्टीमेटली कैबिनेट बन गई है 10 रुकनी और उसने अपना काम का आगाज़ कर दिया है, लेकिन वहाँ पे गवर्नेंस के और उसके साथ लॉ एंड ऑर्डर के सिचुएशन के मसाइल तो हैं. लेकिन उसके साथ साथ महकमा दाखिला पंजाब ने बानी PTI का 9 मई के केसेस के अंदर ट्रायल स्टार्ट करने के लिए उन्हें अडियाला जेल से ही वीडियो लिंक के ऊपर अपेयर होने की बाज़ाब्ता मंजूरी दे दी है. तो एक और खतरे की घंटी है, जहां दीगर केसेस में सजाएं तो सुनाई जा चुकी हैं, तो अब 9 मई के केसेस का ट्रायल भी शुरू होने जा रहा है जिनकी नवैयत बहुत संगीन है. क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेस देखते हैं आने वाले दिनों में पार्टी पर? देखिए बात यह कि PTI के लिए तो वाजे फ्यूचर नजर आ रहा है कि जो हाइब्रिड रजीम है और जो इसके पीछे लोग हैं वो उनकी सिर्फ एक ही ख्वाहिश है, ये PTI को पॉलिटिकल सीन से गायब कर दिया जाए. प्रॉब्लम ये है कि PTI तो गायब हो रही है, लेकिन इमरान खान एज अ शख्सियत, सोच, इस मुल्क को जोड़ने वाला लोगों के दिलों से गायब नहीं हो रहा. और जितने दिन आप उसको जेल में रखे जा रहे हैं उसकी मकबूलियत बढ़ती जा रही है. माजी में भी ये सारे तजर्बे होते रहे हैं कि आप सियासी जमातों को बैन कर दें, वो किसी दूसरे नाम से आ जाती हैं. अवामी नेशनल अवामी पार्टी अवामी नेशनल पार्टी हो जाती है, PPP पार्लियामेंटेरियन हो जाती है. सियासी जमातें जो हैं वो हुक्म हाकिम से ख़त्म नहीं होती जी. They have to die their natural death, and their natural death is only through them not being popular. इस वक्त PTI को वो खतरा नहीं है. ठीक. और PTI रोज बरोज जो है, चाहे वो ऐवानों में मौजूद हो या ना हो, अवाम की राय में PTI के साथ ज्यादती हो रही है. PTI को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही. PTI से इलेक्शन चोरी किया गया. रिजर्व सीट्स के मामले में पूरी सिर्फ अदलिया का मजाक नहीं उड़वाया, पूरे मुल्क का मजाक उड़वा दिया गया है. SIFC इन्वेस्टमेंट लाने में नाकाम हो चुकी है. गुर्बत बढ़ती जा रही है. जिस तरीके से जो कुछ हमारी फॉरेन पॉलिसी में अभी तक हो रहा है, मेजर अचीवमेंट्स गिनाए जाते हैं, वो पाकिस्तान के लोगों के लिहाज से मेजर अचीवमेंट नहीं है. शर्मल शेख में जो कुछ हुआ मेरे लिए तो बाई से शर्म है. ये बात मानी कि मैं चाहता हूं कि फलस्तीनियों की जानों का नुकसान ना हो, लेकिन जिस तरीके से तारीफें की जा रही हैं और पुल माने गए हैं, मेरा तो सर जो है बड़ा नगू हुआ है. लेकिन सब जो हम डोमेस्टिक लेवल पर अगर बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद जिसके मसाइल बढ़ते जा रहे हैं और जो कुछ कोशिशें हो रही थी कि कोई मामला तय हो सके, वो मामला भी तय होते दिखाई नहीं दे रहे. और कुछ अब इतलात ये आ रही हैं जो पार्टी के हार्ड लाइनर हैं उस बात के ऊपर कन्विंस दिखाई देते हैं कि अगर मामला यूं ही चलते हैं और 9 मई के केसेस का ट्रायल भी स्टार्ट होने जा रहा है, तो फिर हमें वो सूबाई हुकूमत हो, वफाकी अरकान पार्लियामेंट जो आपके यहाँ पर मौजूद हैं पंजाब में हैं, तो फिर मुस्ताफ़ी हों और फिर हम सड़कों पर होंगे, फिर मामला इसी तरफ जाते हुए दिखाई देते हैं आपको. मैं ये समझता हूं कि जिस तरीके से इस मुल्क में फाशिज्म फैलाया गया है, मैं बहैसियत एक सियासी कारकुन के ये कभी नहीं पसंद करूंगा कि मेरे लीडर्स जो हैं, मेरे वर्कर्स जो हैं या मेरे सपोर्टर्स जो हैं वो गोलियों का निशाना बने. अभी जो कुछ मुरीदके में हुआ वो मेरे ख्याल से दुनिया की किसी भी लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी के लिए बाइसी शर्म होना चाहिए. इससे कि इस तरीके से बेदर्दी से लोगों के ऊपर गोलियां चला देना, और अभी भी हुकूमत पंजाब ये बताने से कासिर है
کہ کتنے لوگ زخمی ہوئے اور کتنے لوگ مارے گئے. سر آپ کی وہ deny حکومت نہیں نے کر اس سکتے. جماعت پر پابندی ختم کی تھی، پہلے ایک ردم قرار دیا، پھر معاملات یہاں تک پہنچے، پھر اس وقت کوئی ایسا افیکٹو فیصلہ کیا ہوتا تو آج ہم کہہ سکتے تھے کہ جو آپ نے انیشل فیصلے لیے اس پر قائم رہے اور پھر ملک کے اندر ایسی انتہا پسندی دوبارہ نہیں بڑھی. یہ تو اس وقت کے فیصلوں کا ہی آج خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. دیکھیے میں ابھی بھی آپ سے یہی کہہ رہا ہوں کہ اس وقت بھی ہمارے انٹرنل پوائنٹ آف ویو پارٹی کا، دیکھیے پہلی چیز تو پاکستان کی حقیقت کو سمجھنا ضروری ہے. یہاں پر ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد بات کریں گے پاکستان اور افغانستان کے مابین ہونے والے مذاکرات کا نتیجہ خیز ہونے کا کس حد تک امکان ہے، اور امریکہ اور انڈیا کے مابین 10 سالہ دفاعی معاہدہ طے پا گیا ہے. یہ معاہدہ پاکستان اور افغانستان کی جو موجودہ صورتحال ہے کہ اس کے پر کوئی اثر انداز ہوگا یا نہیں، اس پر بھی بات کریں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. استنبول میں پاکستان اور افغان طالبان جنگ بندی جاری رکھنے پر متفق ہو گئے ہیں اور 6 نومبر کو اب ایک اہم راؤنڈ ہونے جا رہا ہے. یہ کتنا نتیجہ خیز ثابت ہونے کا امکان ہے، اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب. حارث صاحب آپ کا بہت شکریہ. سر آپ سے جاننا چاہوں گا استنبول میں جو مذاکرات کی ابتدائی طور پر کامیابی ملی ہے، کیا اس سے ہم یہ تصور کر سکتے ہیں کہ افغانستان اور پاکستان کے مابین جنگ کے بادل ٹل گئے ہیں، یا اس مکمل طور کے اوپر اس بات کی جو ہمیں یقین دہانی چاہیے اس کا انحصار 6 نومبر کو ہونے والے راؤنڈ پر ہے؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی 6 نومبر از گوئنگ ٹو بی دا رائٹ ٹیسٹنگ ٹائم فار افغان رجیم طالبان، کہ ان کا رویہ کیسا ہوتا ہے، کتنا پازیٹیو ہوتا ہے، اور وہ اس کو ان رائٹنگ کیسے اس کو سائن کرتے ہیں اور اپروو کرتے ہیں. دیٹ میٹر. کیونکہ دیکھیں پاکستان نے ہر موقع پہ پیس کو پریفرنس دی، اس لیے کہ ہم نہیں چاہتے کہ خطے میں لڑائی ہو، اور ہمارے افغان عوام جو ہیں ان سے ہمارے بڑے درینہ تعلقات ہیں، ان کی مزریز میں اضافہ ہو. پہلے انہوں نے بہت سفر کیا اور ہم نے کسی موقع پہ بھی ان کے لیے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ ان کو کوئی تکلیف ہو. پہلے ان کے افغان طالبان رجیم ہے وہ بھی ان کا کوئی خیال نہیں کر رہی، وہ صرف اپنی اقتدار کو قائم رکھنے کے لیے کام کر رہے ہیں. جی. اور پاکستان کا نقطہ نظر ایک ہی بڑا کلیئر ہے کہ جی آپ نے اپنی سرزمین کسی ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے نہیں دینی. دیٹس آل. ہم نے تو کوئی ڈیمانڈ ایسی کی نہیں کہ ناٹ ڈویبل ہو. اب دیکھنا یہ لٹمس ٹیسٹ، یہ نمبر 1 لٹمس ٹیسٹ یہ ہے کہ جو 8 سے لے کے 6 تاریخ تک کے جو دن ہیں جس میں سیز فائر ہے، اس میں کیا افغان طالبان رجیم اپنی سرزمین واقعی کسی کو استعمال کرنے نہیں دیتی کراس بارڈر ٹیررزم کے لیے. اگر یہ اس 7 دنوں میں کوئی کراس بارڈر ٹیررزم نہیں ہوتا، اس کا مطلب کہ دے آر سیریس، دے مین بزنس، اینڈ دین وی شوڈ بی ہوپ فل کہ 6 نومبر کو پازیٹیو آؤٹ کم ہوگا اور اس ویسٹرن بارڈر کے اوپر امن ہوگا. جو انڈیا نے پوری کوشش کر لی کہ یہاں کے جنگ کے بادل چھا جائیں، یہاں پر پرابلمز ہو، لڑائی جھگڑا ہو، وہ میرے خیال میں انڈیا کے منہ ایک اور دفعہ کالا ہو جائے گا. ہو چکا ہے پہلے بھی، جب یہ لڑائی جھگڑا ہوا اور پھر انہوں نے افغان طالبان نے سفید جھنڈے لہرائے اور سیز فائر کی بات کی. اور اب یہ اگر یہ ہو جاتا تو پھر تو ان کا بالکل ان کا صفحے ماتم اس لیے مچ جائے گا کہ جی ہم نے اتنی انویسٹمنٹ کی تھی ساری ضائع ہو گئی. سر انڈیا نے حال ہی میں افغانستان کو $1 ارب انویسٹمنٹ کی، اس کے بعد کچھ وہ دریا جن کا پانی کا بہاؤ پاکستان لوور اپیرین ہے یہاں تک پہنچتا ہے، وہاں پر ڈیمز تعمیر کرنے کے لیے تکنیکی تعاون فراہم کرنے بھی پیشکش کی. تو اس کانٹیکسٹ کے اندر جب انڈیا کا اتنا زیادہ فوکس ہے افغانستان کے اوپر، تو افغان عبوری حکومت کو، افغان طالبان کو یہ ریلائزیشن ہوگی کہ جو پاکستان کی ڈیمانڈز ہیں ہم ان کے ساتھ عمل کریں، جس کے لیے وہ عناصر جو انڈیا کے لیے کام کرتے ہیں الٹیمیٹلی ٹی ٹی پی کے سب لوگوں وہاں سے خاتمہ کرنا ناگزیر ہوگا. کس حد تک یہ ان کے لیے ممکن اور آسان ہوگا؟ دیکھیں افغان طالبان رجیم کو یہ بات سمجھنی چاہیے، انڈیا اتنی دور بیٹھا ہوا ہے ان سے. اگر وہ اب ویسے وہ اسلام کے خلاف ہے، اسلام انڈیا میں مسلمانوں کا کیا حال اس نے کیا ہوا ہے، اور وہ آپ کے ساتھ ہمیشہ آپ کے خلاف بات کرتا رہے. ابھی پاکستان دشمنی میں، کیونکہ پاکستان نے اس کو ذلیل و رسوا دنیا میں کر دیا ہمارے حق میں، اپنا بدلہ لینے کے لیے آپ کے تھرو لے رہے، تو آپ کیوں ہاتھ میں ان کے کھلانا بن رہے ہو، ان کی پراکسیز کیوں بن رہے ہو؟ ایک آپ ہمارے پرماننٹ بارڈرز ہیں، ہمارے آپ سے پرانے روابط ہیں، رشتے ہیں، ہمارے آپ سے ڈاٹ آف انڈرسٹینڈنگ ہے، ہم آپ اس میں لاجسٹک دیتے ہیں، افغان ٹرانزٹ دیتے ہیں. ہم نے آپ کی بہت زیادہ سفارتکاری بھی کی ہے جب امریکن وہاں سے گئے، ہر موقع پہ ہم آپ کھڑے رہے ہیں.
تو آپ کو کیا ضرورت ہے کہ انڈیا کے ہاتھ میں کھلونا بن کے کھیلیں اور اس کی ٹیون پہ ڈانس کریں؟ ایک تو یہ بات ہے. سیکنڈ، آئی تھنک ابھی سڈنلی انہوں نے ریئلائز کر لیا ہے کہ یہ ان کے لیے بہت مہنگا سودا ہے، کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر پاکستان کے ساتھ یہ بات نہیں مانتے، پاکستان اپنی ملک کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے، اپنے عوام کی حفاظت کے لیے اگر جی آپ میں جا کے اسٹرائک کرتے ہیں، اسٹرائک یا ڈرون اسٹرائک کرتا ہے، تو عوام کو تکلیف ہو. ہم نے تو پورے ٹریننگ کیمپ تباہ کر دینے ہیں، ایڈم کیمپ تباہ کرنے ہیں، آپ ان کی لیڈرشپ کو ہم مار دیں گے. جی ہمیں انفارمیشن بھی ہے، لیکن افغان رجیم کو اس کی پرواہ نہیں ہے. بالکل اس ٹھیک. لیے یہ الیٹریٹ گورنمنٹ ہے، نہ یہاں پر ایک پولیٹیکل انکلوسیو گورنمنٹ ہے، نہ یہ ایتھنک بیلنس گورنمنٹ ہے. صرف انہوں نے آ کے ایک گروپ ہے وہ آ کے بیٹھا ہوا کابل کا، اور باقی ان کو کسی کی پرواہ نہیں. بالکل ٹھیک. آئی تھنک یہ سوچتے ہیں. بالکل ٹھیک. ہر صاحب ہمارے ساتھ رہے گا. روف کلاس صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں، انہیں شامل گفتگو کرنا چاہوں گا. کلاس صاحب، ترکیہ اور مصر کی کوششوں کے نتیجے میں وہ مذاکراتی راؤنڈ جو تقریباً ختم ہو کر رہ گیا تھا اور پاکستانی وفد پاکستان واپس کی تیاری کر چکا تھا، دوبارہ پھر بٹھایا گیا اور اس کے بعد یہ بریک ہوا کہ سیز فائر بھی رہے گا اور 6 نومبر کو دوبارہ بیٹھیں گے. باقی چیزیں تو لگتا ہے کہیں کسی نہ کسی لیول پر جو وربل انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے، لیکن پاکستان کی یہ جو کنڈیشن کہ آپ نہ صرف ماڈریٹنگ کا ایک میکنزم ہوگا، وہاں پر آپ ایسے عناصر کے خلاف کارروائی کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ جو ایسے عناصر ہیں جو ٹی ٹی پی کے ساتھ وابستہ ہیں یا انڈیا وہاں پہ انفلوئنس کر کے ان کو استعمال کرتا رہے، اگر وہ افغان سرزمین استعمال کرتے ہوئے پاکستان پر حملہ آور ہوتے ہیں، دہشت گردی کو کارروائی کرتے ہیں، تو تحریری گارنٹی بھی دینی ہوگی کہ اس کی کانسیکوینسز ہوں گے جو افغانستان کو پھر فیس کرنا پڑیں گے. تو آپ کو لگتا ہے کہ افغان عبوری حکومت ریٹن اس کنڈیشنز پر آ جائے گی کہ وہ تحریری طور پر بھی لکھ کے دیں اگر ان کی سرزمین استعمال ہوتی ہے تو پھر اس کی وہ سزا بھگتنے کو بھی تیار ہوں گے؟ بھٹی صاحب بہت شکریہ. ابھی بڑی انہوں نے حارث نواز صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں. 2-4 اس میں اور ایشوز ہیں. مطلب ہے کوئی ڈومز ڈے سیناریو میں نہیں کہنا چاہ رہا، کوئی نا امیدی بھی نہیں رکھنی چاہیے، کوئی مایوسی والی بات، لیکن یہ معاملہ چل نہیں سکیں گے. اگر چلنے ہوتے تو آپ کو ترکی کی اور اس کی قطر کی ضرورت نہیں پڑنی چاہیے تھی. مطلب 40 سال تک ہم نے ان کو رکھا، پالا پوسا، بڑا کیا، ان کو یہ 7 سٹارز اپنے سیف ہاؤسز میں رکھا، ان کو کھلایا پلایا، پیسے لگائے کہ یہ ہمارا ایسیٹ ہیں، ہمارے اسٹریٹجک ڈیپتھ ہے، ہم نے اس خطے میں یا انڈیا کے ساتھ جو بھی کرنا ہے تو ہم نے انہی کی بنیاد پہ کرنا. 40 سال تک آپ نے ان کو بانس پہ چڑھایا اور اچھا خاصا چڑھایا کہ جناب انہوں نے تو یہ فکریں تو ہم نے ایجاد کیا تھا نا کہ یہ افغان طالبان کو شکست دینا تو ممکن ہی نہیں، افغانوں کو تو کوئی شکست نہیں دے سکتا. دو بڑی بڑی سلطنتیں تھیں، ان کا قبرستان بن کے رہ گئے، رشینز کا، امریکنز کا. ہم نے اس میں یہ نہیں بتایا کہ کیسے بنا ہے کہ اس وقت جب یہاں رشینز آئے تھے 80s میں تو 160 ملک آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا اور پاکستان ایک طرح کا مطلب بیس آپ کی بیس بنا ہوا تھا کہ آپ کے بچے، فیملیز، پورا اسلحہ، ویپنز، ٹریننگ سارا کچھ یہیں سے ہو رہا تھا. سو دنیا کے 160 ملک تھے، آپ آگے لڑ رہے تھے، باقی چیزیں تو آپ کو وہاں سے اسلحہ سپلائی ہو رہا ہے اور سپورٹ ہو رہی ہے. تو اچھا وہ چیزیں ہم نے اس میں سے مینیج کر دیں، سارا کریڈٹ ان کو دے دیں، مان لیا جی چلو انہیں کا کریڈٹ ہوگا. اس کے بعد امریکنز ہیں 9/11 کے بعد سر، تو بھی ہم نے یہی کچھ کیا جناب، ساری سپورٹ ہماری سائڈ سے تھی. ہم نے ان کو اپنے بڑے کمفرٹیبل زون میں رکھا ہوا تھا اور اس کے بعد جیسے میں نے کہا سیف ہاؤسز میں تھے. جب قطر ڈلاگ ہونا شروع ہوا تھا، ملا برادرز اینڈ کمپنی کراچی سے یا ادھر کوئٹہ شورا بنائی ہوئی تھی اور بڑی اپریٹ کرتے تھے. آپ کا 12 کہو سارا انہیں کی فیملی سے، یہ حقانی گروپ اینڈ کمپنی سارے 12 کہو میں آباد تھے. کھنا پول اینڈ کمپنی چلے جائیں کوئی مطلب سارے اخوانز وہاں پہ آباد تھے. اور یہی کہا جا رہا تھا کہ اور اس کے جناب مشرف کا گارجین کو ایک انٹرویو ہے جس میں اس نے کہا جی ہاں ہم نے ڈبل پلے کیا. یہ انٹرویو پڑھا ہے آپ کو، میں پڑھا دوں گا کہ جناب کہ ہمیں 9/11 کے بعد ہمیں احساس ہوا کہ ان سب کو ختم نہیں کرنا، یہ ہمارے پھر کام آئیں گے. جب ہماری 40 سال تک پہلے جنرل ضیاء، پھر اس کے بعد آنے والی 2-3 حکومتیں یا جو ڈیکڈ سے اور جناب مشرف صاحب اور میرے جیسے سارے یہ سمجھتے رہیں کہ ہمارا ایسیٹ ہیں اور یہ دنیا کے بڑے بہادر لوگ ہیں. اور پھر جناب کہ 2021 میں پھر عمران خان صاحب نے ان کو مبارکبادیں دی، غلامی کے انہوں نے باعث زنجیریں توڑ دی، پورا ملک وہاں پہ اس وقت ہمارا جمرے ڈال رہا تھا، ڈانس کر رہا تھا کہ آج کابل میں ہمارے وہ بھائی آ گئے ہیں، دنیا کے سب سے بہادر لوگ آ گئے ہیں، اب تو دنیا بھی ٹھیک ہو جائے گی، ہم بھی ٹھیک ہو جائیں گے اور ہمارا جو 40 سال پرانا ڈریم تھا وہ ڈریم کا ڈریم پورا ہو جائے گا. جنرل فیض جو ہے بیچارے وہ تو ویٹ نہیں کر سکے، ایک دن دوسرے دن وہ پہنچے ہوئے تھے اور چائے پی رہے تھے کہ وہی والی بات کہ چائے بڑی زبردست ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. جب یہ ہمارے معاملات رہے ہیں، یہ فینٹیسیز ہم نے رکھی ہوئی، کوئی آج پوچھنے والا ہے کسی سے کہ بھائی صاحب آپ نے جو 40 سال ان کو پروموٹ کیا تھا، یو ٹاؤٹڈ دیم ایز آور مطلب بوائز، بریو بوائز جو ہمارے کام آئیں گے، تو آپ سے تو پھر ہم سے تو پھر انڈین کی اسٹریٹجی ٹھیک رہی ہے. وہ 40 سال چپ کر کے سائڈ پہ دیکھتے رہیں کہ کر لیں جناب، ہم آئیں گے اور آپ کے بچے ہیں جو بھی ہیں، دوست ہیں، ملک ہیں، اسلامی ہیں، آپ کی برادرہڈ ہے، ہم ان کو بیٹھ کے
بئی کر لیں گے یا جو مفادات ان کے ہم ان کے پورے کر لیں, آپ سے زیادہ ہم ان کے لیے عزیز ہو جائیں گے. 40 سال بعد انہوں نے 1 روپیہ لگائے بغیر سیف ہاؤس میں رکھے بغیر ان کو ٹریننگ کا, جو بات ابھی انہوں نے حارث صاحب نے ٹھیک کی ہے, کوئی بارڈر تو نہیں لگتے, کوئی اس میں کوئی ہمارے افغان بھائی جو ہیں وہ ان کی یہ سرحد پہ تو نہیں رہے, کوئی اندر نہیں گئے وہاں پہ کہ ان کے پاس رہتے 30-40 سال, وہ بھی کوئی ذرا میزبانی کرتے جو ہم نے کی تھی ساری. اب کوئی کسی کو پوچھنے والا نہیں ہے. ابھی 40 سال تک ہماری سول ملٹری بیوروکریسی, ہمارے جیسے دانشور ہوں, جرنلسٹ ہوں, اینکرز ہوں, کالم نگار ہوں, ہم نے جو بانس پہ چڑھایا ہوا تھا اتنا بڑا کہ ہمارے کام کے لوگ اور ہمارے, اور اس پہ بات کرنے جرم ہوتا تھا کہ جناب آپ کسی طالبان کی اسٹریٹجی پہ بات کرتے تھے تو آپ کو تو یہ اینٹی اسٹیٹ سمجھ لیا جاتا تھا کہ آپ کو جرت کیسے ہوئی ہے کہ آپ نے بات کی. بڑے بڑے یہاں دفاعی آپ کو پتہ تجزیہ نگار آتے تھے. آج کل وہ سارے کے سارے ہماری لائن آف کورس بدل گئی ہے کیونکہ طالبان نے جو اپنا رنگ دکھایا ہے تو وہ ہمارے سامنے ہے. اور لاسٹلی میں اس لیے کہہ رہا ہوں یہ نہیں چلے گی, ان کے منہ کو لگ چکا ہے اقتدار کا, پاور کا ایک نشہ, اور ہم نے لگایا ہے کہ آپ نے 2 امپائرز کو قبرستان بنا دیا تھا. بالکل ٹھیک ہے, حالات کو پھر ٹھیک کرنا پڑے گا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب, آپ نے جوائن کیا, آپ کا بہت شکریہ. اور پاکستان کی واضح اسٹیٹ کہ پاکستان نے جو کنڈیشنز دی ہیں اس کے اوپر افغان عبوری حکومت, افغان طالبان بھرپور اور منون عمل کرے. بصورت دیگر پاکستان اپنے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے پھر سرجیکل سٹرائک کرے گا اور ڈرون حملے بھی کیے جائیں گے. ناظرین, یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. کرپشن الزامات کی بچھاڑ کرنے والوں کو اپنا دامن کرپشن سے داغدار ہو رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف جو خیبر پختونخوا میں حکومت کرنے کی 3ری ٹرم میں اس وقت داخل ہو چکی ہے اور ہمیشہ کرپشن کے خلاف انہوں نے بات کی, سنگین الزامات بھی عائد کرتے رہے, لیکن خیبر پختونخوا کے اندر جہاں گورننس کے ماڈل کے اوپر بھی بہت سے سوالات اٹھتے رہے, امن و امان کی صورتحال خراب ہوتی رہی, لیکن وہ جماعت, وہ سیاسی رہنما جو کرپشن کے خلاف منشور رکھتے ہیں, عوام کو سینسٹائز کرتے ہیں, وہ اپنے صوبے کے اندر کوئی مؤثر نظام کیوں نہیں قائم کر سکے کہ ایک کلرک, ایک ہیڈ کلرک 40 ارب روپے کا سکینڈل منظر عام پر لے کے آئے, اس کے گھروں سے اربوں روپے برآمد ہو رہے ہوں, ویڈیوز بنی, گرفتاریاں ہوئیں, اور اب مزید رقم کی برآمدی کا سلسلہ کلاسب جاری ہے. نیب جس کوہستان 40 ارب کے میگا سکینڈل کی تحقیقات کر رہا ہے, اس کے اندر ابھی ان کی جو ہیڈ کلرک ہیں کیسر اقبال, ان کو اور ان کی اہلیہ کو ریسنٹلی انہوں نے گرفتار کیا. تفتیش کا سلسلہ جاری ہے اور ان کی اہلیہ کے بیان کے اوپر انہوں نے ان کے ایبٹ آباد میں گھر پر ریڈ کیا. پینٹ کی بڑی بڑی بالٹی ہیں, اس کے اندر 20 کروڑ روپے کی رقم وہاں سے برآمد کی گئی ہے. مطلب جس کونے میں جا کے ہاتھ ڈالتے ہیں 10 کروڑ 20 کروڑ 1 ارب پہ نکلتے ہیں. تو پاکستان تحریک انصاف, نیب تو اپنا کام کر رہا ہے, پاکستان تحریک انصاف جس کا سب سے بڑا موٹو ہی ہم 2011 سے ہم سنتے آ رہے ہیں, اور اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف بنی, خان صاحب نے ہمیشہ کرپشن خلافی مہم چلائی. تو ان اپنے 11-12 سالوں کے اندر وہاں پر کیوں کوئی ایسا کوئی میکنزم نہیں بنا سکے, یا اپنے سسٹم کے اندر کوئی ایسی ریفارمز نہیں لا سکے کہ جہاں پہ جو پہلے ماضی کی طریقہ کار تھے, یہ ماضی کی جو طریقے واردات تھے وہ ختم ہوتے اور کرپشن کے ریشو میں کمی آتی, اور یہ سکینڈل آج ہمیں دیکھنے کا موقع نہ ملتا. کیوں ناکام ہوئی پاکستان تحریک انصاف؟ ایک تو مجھے تھوڑا سا گلہ بھی ہے, شکایت بھی ہے کہ تھوڑی سی کوئی پیسوں کے نوٹوں کے بڑی مشکل سے کمائے جاتے ہیں. سارے لوگ جتنے بھی ہمیں, اٹ ٹیکس اے لاٹ آف ایفرٹس, کہ پیسہ کمانا اتنا آسان کام نہیں ہے. آپ نے 20 کروڑ روپے ایزی منی کما بھی لی تھی, کم از کم رکھنے کی جگہ تو کوئی بہتر ڈھونڈ لیتے. مطلب ان کو پینٹ کے ڈبوں میں رکھنا, اٹس اے ڈس ریسپیکٹ ٹو دا منی. میرا تو وہی خیال ہے, انہیں پیسوں کے ان کو بد دعا لگے. بھائی صاحب آپ نے اتنی محنت سے کمائے اور لوگوں کا حصہ تھا اور لوگوں کو پیسہ لگنا تھا, حرام کا پیسہ تھا, تو بھائی رکھنا بھی تھا تو کہ ہمیں کوئی الماری میں رکھ دیتے, کوئی ہمیں کوئی اچھی جگہ پہ رکھ دیتے. رکھا بھی کہاں پہ ہے ذرا, مطلب بے تقیر کیا ہوا تھا. بے تقیر, دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ. آپ نے اچھا لفظ ڈھونڈ کے دیا, مجھے مل نہیں رہا تھا, کہ آپ نے پیسوں کی بے تقیری کی اور اسی کے نتیجے میں آپ یہاں پہ جیل میں آئے ہوئے ہیں. پیسے تو کسی اچھی جگہ پہ رکھیں, کسی بہتر جگہ پہ رکھیں. یہاں پہ سندھ میں بہت ساری ہم دیکھتے ہیں بڑے بڑے وزیر ہیں, ان کی بیسمنٹیں بھری پڑی ہیں. اچھا ان کی عقل مندی دیکھیں, بیسمنٹوں پہ انہوں نے رکھے وہاں پہ, تو وہ بھی کوئی بارش آئی تو وہ بھی پیسے وہاں پہ دے. 1-2 کی بیسمنٹوں میں وہ لگ گئے تھے, آگ لگ گئی تھی. ایک نے مجھے بتایا کہ بعض نے اپنے, ایک افسر صاحب تھے, میں بڑی آپ کو حادثت موت بتا رہا ہوں, وہ جو پیسے کرپشن کے لیتا تھا اس نے چھت پہ بوریوں میں رکھے. اچھا پیسہ یہ حرام کا پیسہ رکھتے کہاں پہ ہیں؟ ایسی انجوجول ڈھونڈنے کے گلٹ ہوتی ہے نا آپ کے اندر, کہ گھر کے اندر نہ ہوں, چور آ جائے گا, وہ دیکھے گا بھئی چور تو پہلے اس پہ جائے گا, سیف ہے, الماری میں جائے گا, بیگ میں جائے گا, بیڈ کے نیچے دیکھا, یہ یوزول چیزیں ہوتی ہیں, یا روشن دان دیکھے گا ادھر ادھر. سو ایسی جگہ پہ رکھو جہاں پہ چور کا دماغ ہی نہ جائے. اب پینٹ والے اس میں 20 کروڑ روپیہ, ایک چور یا جو بھی ڈاکو ہے اس کے ذہن میں یہ تو نہیں ہوگا 20 کروڑ روپیہ یار وہاں پہ کسی پینٹ کے ڈبے میں ہو سکتا ہے. اپنے ہی پلیٹ
स्मार्ट। एक मुझे वाकया सुनाया, बड़े एक क्रेडिबल बंदे हैं, एक ब्यूरोक्रेट ने, वो पैसे लेता था। अब तो माशाल्लाह 70-80% से ज़्यादा लोग ये काम कर रहे हैं। पहले दिन वो असिस्टेंट कमिश्नर आते हैं या ASP आते हैं, तो दूसरे दिन वो काउंटडाउन उनके काउंटिंग शुरू हो जाती है। अब तो खैर एक और कहानी है, उसने बोरियों में पैसा रख के घर की छत पे रखा हुआ था। घर की छत पे वो आए ना, को दे गया होगा ना, बड़ा सारा थैले चले, उसने बोरी में डालो, छत पे रखो। डाकू का कहाँ जहन जाएगा, छत पे चढ़ूं, कैसे चढ़ेगा? इतना तूफान आया, बारिश आया, अगले दिन सारे नोट जो है ना, तो उसने कहा वो मिलने गए उनके रिश्तेदार, तो पता ये चला कि आंधी भी चली तो घर में नोट ही नोट बिखरे हुए थे। दैट्स ए रियल स्टोरी। और मुझे बड़ा इंतहा रिस्पॉन्सिबल बन सके। ये पहले दिन से PTI के कुछ बड़े हमदार थे, कुछ बड़े अच्छे कालम निगार थे, जो समझते थे कि PTI आ गई, बस अब दुनिया बदल जाएगी, जहान बदल जाएगा। सारे हम जी समझते थे, यू आर नॉट टेस्टेड। जब तक कोई टेस्ट नहीं होता तो आप उसकी बात पे यकीन करते हैं ना। आप कहें मैं कहूँ मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, मैंने पहले आया नहीं हूँ पावर में। उस वक्त ये एक मूव चली थी, एहसाब कमीशन बना रहे थे यहाँ पे, जिसका कभी जिक्र ही नहीं सुना जी, बिल्कुल ऐसा कि सुबह एहसाब कमीशन बनेगा, बड़ी सख्त अकाउंटेबिलिटी होगी। और उसके लिए नाम जो तजवीज़ किया गया था, अब गैस करें कि इनका, अगर आपको याद हो, मैं आपको जरा मेमोरी टेस्ट करूं, आपको याद है जिसको इन्होंने नहीं बनाया था, और वहीं से पता चल गया, लड़ाई शुरू हो गई थी उसी वक्त, यहीं से हो गई थी कि ये सीरियस नहीं है, ये मार धाड़ करेंगे, पैसा बनाएंगे। वो थे शोएब सटल साहब। जी बिल्कुल। शोएब सटल साहब को कुछ दोस्त, इमरान खान साहब भी उनको जानते थे, और इनको कुछ और लोगों ने रिकमेंड किया था कि ईमानदार आदमी, अच्छे बंदे हैं, और इन्हीं को शोएब सटल साहब को लगे। सर जी उन्होंने कहा सटल साहब ओवर आवर डेड बॉडी, ना सिर्फ सटल साहब जाएंगे, वो कमीशन तो कहानी उसी दिन ही खत्म हो गई, साहब कमीशन ही बंद कर दे। कभी आपने जिक्र सुना कमीशन किधर गया? कभी किसी ने पूछा? और फिर जब भी वहां पे हुए वोट बिके हैं, ये किसके बिके हैं? वो 20-20 ये MPs जो पकड़े गए थे, पैसे कैश ले रहे थे, वीडियोज, ये PTI के सारे थे। PTI ने कोई गवर्नेंस मॉडल नहीं है सर हमारे सूबों में, माजरत के साथ। जो जिसका चाहे वो कर सकता है, वो पंजाब हो, आपका बलोचिस्तान हो, के यहाँ पे करप्शन को, मैं बड़ी अजीब सी बात कह रहा हूँ, करप्शन को करप्शन समझे नहीं जाता कोई सूबों में। वहाँ की ब्यूरोक्रेसी इसको करप्शन समझती नहीं है, ये ज़हन में रखिएगा। मैं आपको स्टेटमेंट ऐसे नहीं दे रहा, मैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी कोई 25 साल से मैं उसको जा रहा हूँ, मैंने बड़ी करीब से चीज़ें देखी हैं। बाज़ सूबों की ऐसी ब्यूरोक्रेसी है, अब तो मोस्टली ऐसे, जो करप्शन नहीं समझती। उन्होंने अपने बच्चे सेटल बाहर करने। अब PTI जो है ये कभी अफोर्ड ही नहीं कर सकती थी कि जनाब कि अपने ये MNAs MPs, फिर कह रहा हूँ सब लोग नहीं होंगे, अच्छे भी होंगे, सारे ईमानदार नहीं होंगे, कि इन्होंने करप्शन का जो एक रोला डाला अपने मुखालफिन पे डाला जी, अपनी एक सोशल मीडिया टीमें बना ली, फिर वहां पे उन्होंने 20-25 हज़ार रुपए मुलाजिम रख ली, जिनका काम ये था कि कोई हमारे ऊपर बात करे ना, आपने उनको गाली देनी। आपने सारा करप्शन का, गवर्नेंस का नैरेटिव हमारे मुखालफिन के खिलाफ डेवलप करने, हमारे खिलाफ नहीं डेवलप होने देना। बिल्कुल सही। लिहाजा हूँ अब जब ये खैबर पख्तूनख्वा से, ये पहला नहीं, कोस्तान वाला एक और भी वो आया था, मेरा ख्याल है, क्या नाम है, जो चेयर लिफ्ट वाला स्कैंडल था, वो भी ऐसे बंद कर दिया उन्होंने, वो भी बंद करवा, उसमें बड़े बड़े लोग थे। अभी आप सवात में जिस तरह के होटल बनाए गए, परमिट दिए गए, वो एक आपने बबा वो सुन लिया, अभी बता रहे हैं 40 बिलियन रुपीज यार, और किसी का कोई इनसे बात करने को तैयार नहीं है। और वो अभी भी खैबर पख्तूनख्वा के PTI के रहनुमा वजीर आलम कुछ पैरों पे पानी नहीं पड़ने देते इस मामले के ऊपर, अभी भी मानने को तैयार नहीं। हाँ, नहीं, ये मेरा ख्याल वही वाला बात कह रहा हूँ कि वो इस बात पे आते नहीं है कि भाई साहब आपके यहाँ करप्शन कैसे हो रही है। ये उस वक्त कहते थे कि जनाब मेट्रो जो है ये महंगी बनाई है, इन्होंने बहुत पैसा बनाया, यकीनी तौर पर उसमें पैसा खा गया था, हमें भी अंदाजा पता है। इन्होंने जनाब के हम बनाए कि हम आपको बना के दिखाएंगे, जो लाहौर इन्होंने पेशावर वाली मेट्रो बनाई है, वो कहाँ से मतलब 10-20 गुना जाके महंगी बनी और बनती रही जी। तो बहरहाल वही वाली बात है सर कि उनके आखिरी बात सर, अगर उनके फॉलोअर्स राजी है ना, क्योंकि वही वाली बात के जनाब के वो पहले कहते थे इनके बारे में, शरीफ ये फैमिली या रूल्स के बारे में कहते थे कि अगर कमाता है तो लगाता भी है, खाता है तो लगाता भी है। अब वही काम जनाब आपके सूबे में शुरू हो चुका है, और बहुत सारे स्कैंडल आते रहे। लगाने वाली तो बात है नहीं, जो बहुत क्रिटिकल सिचुएशन है, एग्जैक्टली लगा नहीं रहे जी, खा रहे हैं, और खाने के बाद पैसे जो है ना पेंट के डब्बों में छुपा रहे हैं। बड़े अलार्मिंग सिचुएशन है। सुहेल अफरीदी जो बानी PTI की रिहाई के लिए दिन रात एक करना चाहते हैं, अपने सियासी लिहाज से अपना नाम चाहते हैं, वो कुछ और करें ना करें, लेकिन गरीब सूबे के गरीब आवाम की हालात के ऊपर, उनकी तलीम, सेहत और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर जो पैसा लगना था, जिसने करप्शन से लूट मार की, उनको बेनकाब करें, और एटलीस्ट अपनी गवर्नमेंट के अंदर रहते हुए कोई एक ऐसा मॉडल बना दें कि लोग जो सरकारी डायरेक्ट पैसा है कि हेड क्लर्क यूँ निकाल के 40 रुपये हड़प कर जाए और उसके बाद सालों तक फिर केसेस चलते रहें। तो मतलब PTI की गवर्नमेंट के लिए, बानी PTI के लिए भी इसकी बड़ा एक अलमिया है, उनको इसके ऊपर ज़रूर गौर व फिक्र करनी चाहिए। नाज़रीन इजाज़त दीजिए, आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।